सर काफ़ी ज़्यादा सियासत गर्म हो रही है जो यहाँ पर फारूक अब्दुल्ला नेशनल कॉन्फ्रेंस और बीजेपी के दरमियान अलायंस की बात चल चलो रही है। अब देखो ये कौन सी नई बात, तो मुझे नहीं लगता है इसमें कोई, ये वो तो ऑलरेडी तो मिले हुए हैं, पीडीपी है, बीजेपी है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, वो तो पुराने मरासिम हैं उनके, तो आप उन मरासिमों को कौन सी नई बात है। और हमें तो पता है कि ये दे आर इन टच, दे हैव बीन टॉकिंग टू देम, दे हैव बीन ऑलवेज, वो तो उनके ट्रस्टेड पार्टनर्स हैं ना, वो तो उनको इलेक्शन में वो आपस में करते थे। इस बार हो सकता है प्री पोल में ही चले जाएं, वो प्री पोल से ही इकट्ठे चलें, तो उनका अपना है, मुझे कोई इसमें नई बात कोई नहीं कही है, मुझे पता नहीं। और इस पर हमें क्या है, उनकी मर्ज़ी है जो उनको करना है। देखिए ये तो नेशनल कॉन्फ्रेंस की मर्ज़ी है जो वो करना चाहते हैं, बीजेपी की मर्ज़ी है जो वो करना चाहते हैं, पीडीपी की मर्ज़ी है जो वो करना चाहते हैं। उनका तो वैसे ही चेहरा लोगों को पता ही है, जब वो अलायंस पहले बोलते भी नहीं, करते तो हैं वो हमेशा से, तो इसलिए ये इट्स नॉट अ सरप्राइज़ फॉर मी। और हम लगे हुए हैं अपनी जमात बनाने में, हमें इसमें कोई गर्ज नहीं है कि कौन किसके साथ जाता है, कौन क्या करता है, क्योंकि हम तो लोगों के पास हमारी सियासत ही बिल्कुल डिफरेंट है ना। हम तो जो बोलते हैं हम हक और इंसाफ की बात बोलते हैं, सही बोलते हैं, हकीकत से बोलते हैं, हमें कोई नहीं। तो यहाँ पर कहीं एक लीडर्स नेशनल कॉन्फ्रेंस के ये क्लेम कर रहे हैं कि हम इन फ्यूचर कभी भी बीजेपी के साथ अलायंस। देखिए वो तो उनका है, क्या करें। मैं ना ये समझता हूँ कि वो कोई बहुत बड़ा गुनाह करने जा रहे हैं। जब वो बीजेपी के साथ मिल जाते तो वो कौन सा अब यहाँ बड़ा गुनाह करने जाते हैं, तो लोग कौन सा उनको सज़ा, पीडीपी ने किया तो उन्होंने कौन सा, लोगों ने कौन सा उनसे पूछ के लोगों से किया, तो इसलिए मुझे ये नहीं है। और मैं क्या, तो उन पार्टियों का अपना फैसला, मैं उस पर ना उनको मुबारकबादी दूंगा और ना तनकीद करूंगा। ये उन्होंने अपनी सियासत देखनी है, मैंने अपनी सियासत देखनी है, और वो सियासी लोग हैं, बिल्कुल सियासत ही देखते हैं। हम अपने लोगों के मसले मसाइल का हल ढूंढते हैं, जिस परेशानी में हमारे लोग हैं मैं उसी में ढूंढता हूँ। और जहाँ तक ये कहा जाता है कि नहीं जी अब लोग जाते हैं अपनी पार्टी में ज्वाइन करते हैं, तो मैं जो बात ऐसी करते हैं वो बुज़ुर्ग लोग हैं। ताज साहब बुज़ुर्ग के कहा, हमारे बुज़ुर्ग मेरे वालिद के साथ उनके मरासिम रहे हैं, तो मैं ताज साहब के बारे में बोलूं तो ये मुझे नहीं लगता है कि मुझे बोलना चाहे कुछ। लेकिन ताज साहब को भी सोचना चाहे कि अगर कोई इज़्ज़त कर रहा है तो उसका ये मतलब नहीं है कि हमारे मुंह में ज़बान नहीं है। इज़्ज़त हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो मेरे वालिद के साथ ही रहे हैं। सुनिए, इसलिए मैं इस पे बात नहीं करता हूँ। बाकी जो आज़ाद साहब हैं, अगर वो अपनी जमात, उनको चाहिए अपनी जमात पे वो ठीक तरह से अपने साथियों को चलाएं। अब अगर उन्होंने साथियों को कहीं से, अगर उनका भतीजा उनके साथ नहीं रहता तो उसके लिए भी आप दूसरों को जिम्मेवार करोगे क्या? ये बात तो गलत है। बाकी आज़ाद साहब की एक थी लेवल, ये तो हम नहीं कह सकते थी लेवल, अब उन्होंने खुद को ही चुन लिया कि नहीं उस लेवल से निकल के आए, तो बाकी अल्लाह ताला उनको सेहतियाब रखे। हम तो लंबी उम्र की दुआ ही कर सकते हैं। हमारे सब बुज़ुर्ग हैं, फारूक साहब बुज़ुर्ग हैं, ताज साहब बुज़ुर्ग हैं, ताज साहब को भी सोचना चाहे, अब नौजवानों का नहीं, ताज साहब को भी सोचना चाहे कि अगर हम इज़्ज़त करते हैं, कम से कम वो अगर इज़्ज़त देना नहीं जानते हैं, उनकी अपनी इज़्ज़त उसी में है कि वो भी सीखें कि लोगों को भी इज़्ज़त देते हैं। पॉलिटिकल डिफरेंसेस ये कौन सी बातें हैं? ये कौन सा ये है कि हम जी कोई पर्सनल जंग कर रहे हैं। ताज साहब फिर भी बुज़ुर्ग हैं, हम बुज़ुर्ग की इज़्ज़त देंगे। मैं इसलिए कमेंट नहीं करूँगा इस पर। तो बैक द कर्टेन्स क्या चल रहे हैं? आप भी एक मंजे सियासतदान है, क्योंकि कहीं एक ऐसे ब्लेम गेम चल रही है, लेकिन यहाँ से एक और स्टेटमेंट आती है उमर अब्दुल्ला की कि बीजेपी यहाँ पर इलेक्शन कराने से डरती है। वो बात सच है। मैं उमर साहब के साथ इस बात पे बिल्कुल ये इत्तेफाक करता हूँ। बीजेपी यहाँ डरती है इलेक्शन कराने से। मुझे अपनी कारकर्दगी का, क्या आप क्या कहते हो, सियासतदानों को तो अपनी कारकर्दगी के बलबूते पे ही या उनको फ़ख्र होता है कि हम जीतेंगे, या होता है कि हम हारेंगे। ये सब चारों जमातों को ये डरते किससे हैं? ये अल्ताफ़ बुखारी से आपको लगता है डरते हैं? अपनी पार्टी से डरते हैं। ये डरते हैं इन्होंने क्या किया है, इनकी परफॉर्मेंस जीरो रही है, पीडीपी की, नेशनल कॉन्फ्रेंस की, बीजेपी की तो पिछले 4 साल से तो बीजेपी कर रही है, कांग्रेस की। ये तो इनको
یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اور عمر صاحب وہاں سچ کہتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس تیار ہے لیکن بی جے پی ڈر رہی ہے. کیوں؟ عمر صاحب کو لگتا ہے شاید لوگ بھول گئے ہیں، کیوں 2010 سے کافی وقت ہوا، لیکن لوگ بھولتے نہیں ہیں. تو یہاں پر اگر دیکھیں گے تو رویندر رینا کہہ رہے ہیں کہ اپنے بلبوتے پر بی جے پی یہاں پر حکومت بنائے گی. ہر ایک کو فخر تو ہونا ہی چاہیے، ان کو بھی ہونا چاہیے. وہ بھی صحیح کہتے ہیں. ایز پریزیڈنٹ اگر وہ کہے گا میں تیار نہیں ہوں تو پھر یہ تو ہی از رائٹ ود ان ہز اون کنٹیکسٹ. G20 میٹنگ اب ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اچھی چیز ہے، اچھی چیز ہے یہاں پر نہیں اچھی چیز ہے. امید تو یہی ہوتا ہے، اچھی چیز ہے. ہمارے ملک کا ایک فنکشن ہے، وی آر اے پارٹ آف دس کنٹری. ہم مہمان نواز ہیں، ہم اچھی مہمان نوازی کریں گے. اور اس سے کیا فرق پڑتا ہے جموں میں ہو جائے، سری نگر میں ہو جائے. یہ آج اب اس مدعے کو لے کر سینئر لیڈر ہمارے کہتے ہیں نہیں جی جموں میں کیوں ہو رہی، سری نگر اگر جموں میں ہوتی پھر کہتے سری نگر میں کیوں نہیں ہو رہی. وی آر اے پارٹ آف انڈیا. گورنمنٹ آف انڈیا کا اپنا مسئلہ ہے، جہاں وہ کرنا چاہے گی وی ویلکم اٹ وتھ ایز اے کشمیری آئی ویلکم اٹ، ایز اے پولیٹیکل پارٹی آئی ویلکم اٹ. اینڈ مجھے امید ہے ہمارے لوگ ان کو وہ مہمان نوازی دکھائیں گے جس کے وہ مستحق ہیں. الیکشن ابھی دور ہے. ایک آخری سوال ہے، کوئی بھی بھروسہ نہیں ہے، کبھی بھی الیکشن ہو سکتے ہیں، کوئی بھی الیکشن ہم بھی چاہیں گے کہ ہم دیکھیے nobody can take this central government for granted کہ ہوگا نہیں ہوگا. ہم تیار ہیں ایز پولیٹیکل ورکرس. ہمارا پھر بھی کام ہے لوگوں کے مشکلات دیکھنا اور ان کو ہائی لائٹ کرنا، اور اگر حل کر سکتے ہیں حل کرنا. تو آخری خالی الیکشن کے لیے ہی نہیں پولیٹیکل پارٹیاں بنی ہیں. لوگوں نے مجھ سے یہ کہا کہ یہ سوال ضروری پوچھنا ہے کہ اگر الیکشنز ہوتے ہیں، کیونکہ یہاں پر کہیں ایک پارٹی سرگرم ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ ہنگ اسمبلی جو ہے وہ یہاں پر ہوگی، کیونکہ یہاں پر کافی زیادہ ایسے جو تنظیمیں ہیں وہ ایمرج ہو رہی ہے. تو اگر اپنی پارٹی کو الائنس کرنی پڑی، کس کے ساتھ؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں گا. اگر آپ لوگ تو پورا دیکھتے ہیں، آپ کو لگتا ہے جتنے ہم فیلڈ میں ایکٹیو ہیں کوئی اور جماعت آپ نے دیکھی؟ اب یہ نہیں میں آپ آنیسٹلی نو، جب کوئی جماعت نہیں ہے تو ایکٹیو کب ہوتا ہے انسان؟ جب اس کو رسپانس ملتا ہے، جب لوگوں سے پیار ملتا ہے. اگر پتھر ملتے تو ہم بھی تین نہیں نکلتے، ہم بھی پاسے مت ہوتے. اللہ کے فضل سے ہمیں لگتا ہے جیسا ہمیں رسپانس مل رہا ہے ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی. اور اگر ضرورت پڑے گی دیر ول بی سم انڈیپینڈنٹ آلسو جو ہمارے ساتھ کافی. میں نے کہا نا ہم کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ اس وقت بات کریں گے جس کے ساتھ ہمیں اس وقت اپنے پروگرامز اور پالیسیز جو ہم لوگوں کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں وہ جن کو سوٹ کریں گے، اور ہمیں یہ کہیں گے کہ نہیں صاحب ہمیں بھی آپ کی پالیسیز اور پروگرامز پہ پورا یقین ہے اور اسے امپلیمنٹ کرنے میں ہم آپ کو مدد کریں گے. ہم کسی بھی اس پارٹی کے ساتھ جا سکتے ہیں. ہمارے لیے کوئی دیکھیے میں نے کسی کو کرونا بیماری نہیں سمجھا ہے. کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو ہندوستان کی سالمیت میں یقین رکھے، جموں کشمیر کی ترقی میں یقین رکھے، امن قانون کا بول بالا چلائے، ہم کسی بھی اس جماعت کے ساتھ جائیں گے. کیوں الٹیمیٹلی امن ہمیں چاہیے، دلی کو نہیں چاہیے، ہمارے لوگوں کو چاہیے، ترقی ہمارے لوگوں کو چاہے، بے روزگاری ہماری ہے، ہمارے بچوں کو روزگار چاہے. تو میں ان سیاسی جماعتوں کو بھی مشورہ دوں گا جو کیچڑ اچھالتے ہو، رات ایک آپ کے ساتھ ساتھی ہوتا ہے، صبح کہتے ہو وہ چور تھا، تو پھر اس سے پوری پولیٹیکل کلاس پہ ہی ایک انگلی اٹھتی ہے. کیا یہ چوروں کا ہی ٹولہ ہے صاحب؟ پھر وہاں جب جماعت بناتے ہو پھر تو لیڈروں کو پہلے سوچنا چاہیے کہ ہم کیسے بناتے ہیں. اللہ کے فضل سے آج تک آپ نے اپنی پارٹی میں یہ نہیں دیکھا. جو آیا وہ یہیں ہے، کیونکہ وہ اس لیے یہاں برابری کا رشتہ ہے. یہاں ہم نہیں کسی کو کہتے ہیں کہ نہیں جی پیدرم سلطان بودی ہم جی 60 سال سے ہندوستان کے ہر منترالیہ میں رہے ہیں یا چیف منسٹر رہے ہیں یا کچھ. ہم خدمت گار ہیں، اور سب خدمت گاروں کی جماعت اگر یہاں کوئی ہے اور ایک ہی جماعت ہے. اور مجھے لگتا ہے اسی لیے آج بھارت آیا. بھارت کیوں؟ ورنہ بھارت میونسپلٹی کا چیئرمین بھی، وہاں جو سیاست دان ہیں، بڑے پرانے سیاست دان ہیں، ان کے ساتھ ساتھی تھے، پی آر او بھی ان کے تھے آج صاحب کے. تو لیکن یہاں شاید ان کو لگتا ہے کہ نہیں ہم لوگوں کی خدمت برابری کے رشتے میں، یہاں لیول کوئی نہیں ہے. نہیں صاحب اب ایک لیول وہ ہے، دوسری لیول یہ، ہم سب برابر ہیں، سب برابر ہے.